अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बेहद अफसोसनाक खबर के साथ मैं आप लोगों के सामने हाजिर हुआ हूं और बड़ा दुख लगा जितनी वीडियोस आई ये देखकर कि बड़ी उम्मीदों से लोग सालों पैसा जमा करके 4 बच्चे मिलकर अपने माँ बाप के लिए पैसा जमा करते हैं। उनकी ख्वाहिश होती है कि वो अपने माँ बाप को हज पे भेजें। तकरीबन 700 से ज़्यादा मौतें लोग वफात पा गए, कुछ शहीद हो गए उसमें। और ये मामलात सऊदी अरबिया में हज के दौरान जो हुए, अब लोग बता रहे हैं कि गर्मी की शिद्दत बहुत थी, जो कि हर साल इतनी गर्मी होती है और 10 साल पहले इससे ज़्यादा गर्मी हुई थी, मगर इतनी अमवात इतनी मौतें नहीं हुई थी। तो आखिर इस साल ऐसा क्या हुआ कि हज में हजारों लोग वो भी ऐसे वक्त इंतकाल कर गए कि कोई मीना जा रहा था, कोई मीना से आ रहा था। मेरी आप सबसे दिली रिक्वेस्ट है कि बराए मेहरबानी आप सब अपने बूढ़े माँ बाप को हज पे इस तरह ना भेजें जब तक उनके साथ कोई या जवान उनका बेटा बेटी ना आए। आप अकेले माँ बाप को, बूढ़े माँ बाप को हज पे ना भेजें। हज एक मुशक्क़त है, ये आसान काम नहीं है हज करना। यहाँ पे आज मैं मौजूद हूँ इस जगह पे, हज मैंने खुद की है और यहाँ पे मैंने हज़ारों डेड बॉडीज़ देखी हैं यहाँ पे इस तरह बूढ़े लोगों की। यकीन करें मुझे इतना रोना आ रहा था, इतना रोना जिसका कोई हिसाब नहीं है। तो मैंने अपनी आंखों से इस तरह की, ये एक है आपके सामने, इस तरह की हज़ारों लोग इस तरह सड़कों पे पड़े हुए मैदान अरफात के अंदर, कोई इस जगह पड़ा है, कोई उस जगह पड़ा है। तो आप लोग खुद से ध्यान रखें, अपने बूढ़े माँ बाप की साथ उनके हज करने आएँ। और शदीद गर्मी, इतनी गर्मी कि लोग मर जाएं, तो सऊदी एक गर्म मुल्क है, हमेशा वहां गर्मी होती ही। फिर ऐसा क्या हो गया कि इतने लोगों की मौत हो गई। यकीन मानिए ये एक आलमी साजिश है, इंटरनेशनल साजिश है। सऊदी इस वक्त की जो हुकूमत और जो जाके यहूदियों के कदमों में बैठ चुकी है और वो सऊदी अरब को एक अय्याश मुल्क बनाना चाह रही है। जैसे कि उन्होंने वहाँ पब खोल दिया, डिस्को खोल दिया, अभी जल्दी जिद्दा में दारू की दुकान, शराब की दुकान खुल गई, नौज़बिल्ला पॉर्न इंडस्ट्री खुल रही है, फिल्म इंडस्ट्री खुल रही है, औरतों से तमाम पाबंदी हटा ली गई है, बुरखे से लेके होटल में औरत किसके साथ जाए ये भी पूछने का हुक्म नहीं रह गया अब सऊदी हुकूमत के पास, वहाँ के अवाम के पास, वहाँ के लोगों के पास। और एक बात याद रखना, ये वही अरब है जो बदू लोग थे, इनको जब तक हंटर से कंट्रोल करके रखा गया था, ये बराबर दीन के रास्ते पे चल रहे थे। इनको जैसे आजादी मिल गई, आप देखो जुम्मा के दिन फिल्में रिलीज हुई हैं थिएटरों में, और इतनी रश औरतों की कि मर्दों को लात मार के जा रही थी। अस्सलाम वालेकुम। ये भाईजान, एक तरफ तो सऊदी के शहर मक्का में ये कसीनो है और दूसरी तरफ हरमैन शरीफ बंद है। यहाँ पे कोरोना नहीं है, कोरोना सिर्फ हरमैन शरीफ में है। कमाल हो गया मुसलमान तेरे पे, और ये हमें कहते हैं कि कल का मुसलमान है तू। ये जद्दी पुश्ती मुसलमानों का हाल देख लें। मैं बार बार कहता हूँ कि ये अगर इनको छोड़ दिया जाए, आज़ादी पूरी तरीके से दे दी जाए, कसम खुदा की अंग्रेज इनके सामने शर्मा जाएंगे, यहूद और नसारा इनसे पानी पानी हो जाएंगे। याद रखना कि इनके अंदर जितनी इब्लीस ने जगह बनाई हुई है, इतना खुदा का नूर कहीं एक कोने में भी नहीं। और उसके बाद फिर इस मुल्क के लोगों को ये कहना कि यहाँ हर एक वली पैदा होता है ना। तो आज अपने वलियों के हाल देखो। अहले हदीसों को मैं खास तौर पे कह रहा हूँ, जो हिंदुस्तान के अहले हदीस हैं, हदीस नहीं, अगर हदीस होते तो खुदा और उसके रसूल के हदीस पे चलते। मैं हिंदुस्तान के अहले हदीसों से बात कर रहा हूँ, जिनका काम है सिर्फ और सिर्फ हर एक फिरके पे तनकीद करना, उनको निशाना बनाना और सऊदी की दलाली करना, चापलूसी करना। तो उन दलालों को ये बताना चाहता हूं कि देखो वहां बैठकर ये जुआ खेल रहे हैं। अहकाम में हज में हरम काबा के सामने बैठकर जुआ खेल रहे हैं।
یہ وہی ملک ہے جہاں پر شرابیں عام ہو چکی ہے, عیاشیاں عام ہو چکی ہیں. اب تو وہاں پلا ہاؤس کھلنے جا رہے ہیں, وہاں کماڈی پورہ جیسا شہر بسنے جا رہا ہے, پھر وہاں کا بادشاہ نیوان شہر بسا رہا ہے. تو آخر ایسا کیا ہوا کہ اتنے سارے لوگوں کو جان بوجھ کر مار دیا گیا؟ یہ موت نہیں ہوگی, یہ جان بوجھ کر پلاننگ کے ساتھ مارا گیا. سب سے پہلی بات تو میں ان تمام لوگوں سے ہاتھ جوڑ کر خدارا یہ اپیل کرتا ہوں کہ اپنے بوڑھے ماں باپ کو تنہا حج پہ نہ بھیجیں. کب رہے ہیں ان کے خود ساتھ میں جائیں. یاد رکھنا بڑھاپے میں جو لوگ حج کرنے جاتے ہیں یہ سوچ کر کہ سارے عمر اب گناہ کر لیے, اب آخری وقت ہے چلو توبہ کر لو, تو خدا ایسی توبہ قبول بھی نہیں کرتا ہے. اللہ کو جوانی کی عبادت بھی قبول ہے, جوانی کی توبہ بھی قبول ہے. جو لوگ ساری برائیاں, عیاشیاں, چگلی, چاڑی, گھر لوٹنا, لوگوں کا حرام کھانا, جنا خود ہر چیز کر لیتے ہیں پوری زندگی, چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, سارا گناہ کرنے کے بعد پھر سوچتے ہیں چلو بڑھاپے میں حج کر کے آئیں گے سارے گناہ دھل جائیں گے. تو وہ نرما صابن نہیں ہے وہاں پر کہ چہرے کے داغ دھل جائیں گے, وہ دلوں کے داغ ہے, وہ ایسے نہیں دھلیں گے. وہ روح کی ناپاکی ہے, اتنے جلدی صاف نہیں ہوگی. جوانی میں ہی توبہ کرو اور اس کے بعد بڑھاپے تک کوئی گناہ نہ کرو. اور خدا کی قسم جوانی کا حج اللہ کو قبول ہے, جوانی کی عبادت اللہ کو قبول ہے. مگر بہرحال جو بڑھاپے میں جا رہے ہیں ان کے لیے میرا ایک مشورہ ہے کہ تمہارا جانا نہیں جانا کوئی فائدے کا نہیں, کیونکہ تم سارے گناہ کر کے پھر توبہ کرنے جا رہے ہو. پھر یہ سوچتے ہو زندگی نہیں بچی, اس کے بعد کچھ گناہ ہی نہیں ہوگا, ہاتھ پیر کاپنے لگ جائیں گے, گھر کے کونے میں پڑے رہیں گے, اب تو کچھ ہوگا ہی نہیں. تو چلو حج کر لو, توبہ کر لو, اللہ معاف کرنے والا ہے. اللہ جوانی کی عبادت کو قبول کرنا ہے اور جوانی کی توبہ کو اللہ بہت پسند کرتا ہے. اللہ تمہارے بڑھاپے کے حج کو قبول کرے, میری دعا ہے. مگر یہ ہونے والا نہیں ہے, کیونکہ میں اکثر حاجیوں کو دیکھتا ہوں حج کر کے آنے کے بعد اور ظالم ہو جاتے ہیں, اور لوٹنے لگتے ہیں, اور گالی گلوچ, اور مال کھانا, اور نفرتیں پھیلانا. تو یہ جو شیطان کو جا کے کنکڑ پتھر مار رہے ہو نا, وہ ریٹرن وہاں سے تم کو بھر بھر کے دے رہا ہے. تم اس کو 3 مار رہے ہو, وہ تمہارے 300 اور بھر کے دے رہا ہے, تمہارے ساتھ تک ہندوستان آ جا رہا ہے. چل بیٹا میں تیرے ساتھ میں رہوں گا, ہے نا. جب تک دلوں کو پاک نہیں کرو گے, جوانی کی توبہ نہیں کرو گے, جوانی میں عبادت نہیں کرو گے, یہ تم بڑھاپے میں چاہے حج کر لو, چاہے عمرہ کر لو, چاہے 10 بار حج کر لو. اب تو حج کو تم نے فیشن بنا لیا ہے. اب اکثر ویڈیو دیکھو, شیطان کو گولیاں مار رہے ہیں, چھتری سے مار رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں. مذاق بنایا ہوا ہے حج کا. ایک عورت وہاں ناچ رہی ہے خانہ کعبہ کے سامنے. اب تو لوگ پکنک منانے عمرہ کرنے جاتے ہیں, ہانی مون پہ عمرہ کرنے جا رہے ہیں. تو اللہ سب دیکھ رہا ہے اور یہ اللہ کی طرف سے ہے نا. اور یاد رکھنا اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ میری امت میں شیطان کی سنگ یہیں سے نکلے گی جو پوری دنیا کو گھومے گی اور پھر وہیں آ کے رک جائے گی. تو وہ حجاجی تھا, وہ سعودی ہی ہے, جہاں ابھی تو کچھ نہیں. میں نے آج سے 4 سال پہلے کہا تھا کہ سعودی اتنا ننگا ہوگا کہ پوری دنیا اس کے سامنے شرما جائے گی.
जैसे दुबई में 5,000 यहूदियों को सिटीजनशिप दे दी गई है और वहां पर बसा दिया गया है। तुम पूरी जिंदगी एक दूसरे मुल्क का आदमी कोई सऊदी में या दुबई में वक्त निकाल ले, सिटीजनशिप नहीं देते, मगर दुबई ने 5,000 यहूदियों को लाके बसा दिया है। क्योंकि इजराइल को जो ग्रेटर इजराइल चाहिए वो सऊदी, दुबई, इराक, ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान का कुछ हिस्सा ऐसा मिलकर ग्रेटर इजराइल बनता है। और जिनके घरों में ही यहूदी औरतें हैं, जो यहूदी माओ के दूध पिए हुए हैं, ये बादशाह जितने भी हैं अरब मुल्कों के, इनको कब्जा करने की जरूरत ही नहीं है। इजराइल के आंख का कांटा सिर्फ ईरान है। और ऐसे मुल्क जो इजराइल के साथ भी खड़े हैं, जो अल्लाह उसके रसूल के साथ खड़े हैं, फिर वो चाहे इंग्लिश मुल्क हो चाहे अरबी मुल्क हो, जो इंसानियत के साथ खड़े हैं, वो इजराइल का साथ नहीं देते। क्योंकि इजराइल जो दरिंदगी कर रहा है, जो वहाँ लोगों को मार रहा है, कर रहा है, इस वजह से बहुत सारे मुल्क जो हैं, वो जो नॉन मुस्लिम मुल्क हैं, वो इजराइल के खिलाफ हैं। मगर ये तलवे चाटने वाले सऊदी, दुबई और अरब मुल्क, बाजू में देखो मिस्र है, शाम है, और वहीं पर राफा में लूट गया सब कुछ। दरिया नील उनके पास है, मगर वो पानी तक नहीं भेज रहे हैं। वहाँ लोगों को एम्बुलेंस में पेट्रोल नहीं है कि दवाखाने लेके जाएं। ये पेट्रोल के जखीरे जमा किए हुए मुल्क हैं, ये नहीं दे रहे। तो याद रखना, अल्लाह देख रहा है। पूरी दुनिया में तुम जलील इसीलिए हो रहे हो, रुसवा इसीलिए हो रहे हो। कभी इतने हाजी एक साथ नहीं मरे जितने इस साल मरे। ये मरे नहीं, ये मारे गए हैं। ये प्लानिंग के साथ है, क्योंकि ये हज को कमजोर करना चाह रहे हैं, हज के अरकान को कमजोर करना चाह रहे हैं। ये वही प्लानिंग है जो माविया इब्न अबू सुफियान की थी। लोग तलमिया पढ़ना छोड़ दिए थे माविया इब्न अबू सुफियान के डर से। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीका लब्बैक, जब पूछा गया क्यों नहीं पढ़ रहे हो, तो बोले माविया ने मना किया है। फिर हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने निकल कर तलमिया पढ़ा कि मैं रसूलुल्लाह की सुन्नत को नहीं छोड़ूंगा। हजरत अब्बास ने पढ़ा कि मैं रसूल की सुन्नत को नहीं छोड़ूंगा। तुम माविया के डर से रसूल की सुन्नत छोड़ रहे हो। तो ये माविया पर्स लोग, ये माविया ज़ादे, यजीद ज़ादे जो बैठे हुए हैं अरबों में, यहूदियों के दलाल हैं, ये अंग्रेजों के दलाल हैं। इनसे तुम उम्मीदें वफा नहीं रखना। और अस्सलाम वालेकुम जी, ये हज पे हाजी साहबान आए हुए हैं। ये एक औरत जो है, ये डेड बॉडी पड़ी हुई है, साथ में ये एक आदमी है, ये इंतहाई क्रिटिकल कंडीशन में है। एक डेड बॉडी वो पड़ी हुई है। एक डेड बॉडी अगर मैं फोकस करके दिखाऊं आपको, तो वो पड़ी हुई है एक डेड बॉडी, एक डेड बॉडी वो पड़ी हुई है, एक डेड बॉडी ये पड़ी हुई है। ये लें, अब मैं और फोकस करता हूँ आपको। एक डेड बॉडी ये पड़ी हुई है, एक डेड बॉडी ये पड़ी हुई है। कम से कम कोई 8 से 10 डेड बॉडीज़ पड़ी हुई हैं ये इस रोड के ऊपर। ये आप जमरात से निकल के आते हैं, मीना 1 का ये इलाका है, मीना 1 का इलाका। इंतहाई पुअर मैनेजमेंट है सऊदी गवर्नमेंट की, इंतहाई पुअर मैनेजमेंट। ट्रेन बंद की हुई है, ट्रेन के स्टेशन बंद किए हुए हैं, बस कोई नहीं है, टैक्सी कोई नहीं है। लोग इस गर्मी में पैदल जाएं, ये एम्बुलेंसेस खड़ी हुई हैं, कुछ भी नहीं कर रही हैं, ये कुछ भी नहीं कर रही हैं। ये खड़े हैं, इनको कह के थक गए हैं। पिछले 3 घंटे से मैं ख़ुद इस रोड के ऊपर खड़ा हूँ और मैंने 2900 दफ़ा कह चुका हूँ इनको कि भाई आप जाएं वहाँ पे, लोग क्रिटिकल हैं, सुनते हैं आगे चले जाते हैं, सुनते आगे चले जाते हैं। ये इनके बंदे ये फोर्सेस इनकी फिर रही हैं, कुछ भी नहीं कर रहे हैं, कुछ भी नहीं कर रहे हैं। वो देखें, वो अब एम्बुलेंस अब आई है,
اب وہ جب ڈیڈ ہو چکی ہے تو یہ اب ایمبولینس آئی ہے. اس سے پہلے بھی یہاں پہ ایک ڈیڈ باڈی آئی تھی, اس کو ایمبولینس لے گئی ہے. تو انتہائی سویئر کنڈیشن ہے, یہاں پہ انتہائی پور مینجمنٹ ہے سعودی گورنمنٹ کی طرف سے, کوئی نہیں سن رہا. میں اگر یہ فوکس کر کے آپ کو دکھاؤں یہاں پر تو یہ دیکھیں, یہ ڈیڈ باڈی جو میں نے آپ کو پہلے دکھائی ہے, یہ ڈیڈ باڈی, یہ مصری بھائی ہیں, میں نے ان سے پوچھا تھا, یہ ڈیڈ باڈی ہے ان کی. یہ بیچارے بابا جی ہیں کوئی, یہ بیچارے, یہ میرا خیال پچھلے 2 گھنٹے سے ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی ہے, کوئی نہیں اٹھانے والا ہے یہاں پہ. میں اسی طرح آپ کو اور بھی لے کے جاؤں, یہاں 3 سے 4 ڈیڈ باڈیز اور تھیں, کوئی نہیں اٹھانے والا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے یہاں پہ. یہ سعودی گورنمنٹ کے منہ پہ تماچا ہے. ان کو تو مسلمان بھی نہیں سمجھنا ہے نا. تو لوگ, کبھی تم نے سنا ہو کہ کوئی ایک آدمی مر گیا ہو, ہلچل مچ گئی ہو, کسی کو کھانے نہیں ملا ہو, کسی کو پینے نہیں ملا ہو. مولا علی علیہ السلام کے روزے سے لے کے کربلا تک ایسی مہمان نوازی کی جاتی ہے کہ مت پوچھو. اتنا مطلب دل کھول کر لٹایا جاتا ہے, پانی سے لے کے ہر چیز. جو کہ عراق ایک غریب ملک ہے سعودی کے سامنے, سعودی کے پاس تو پیسوں کے ذخیرے پڑے ہوئے ہیں, ہے نا, ہر چیز ہے. عراق تو ایسا ہے کہ لٹا پوٹا ملک ہے, مگر زائرین کی خدمت ان سے پوچھو. مولا علی علیہ السلام کربلا جانے والوں کی خدمت کیسے کی جاتی ہے ان سے پوچھو. یہاں تو خدا کے گھر پہ جا رہے ہیں لوگ, رسول اللہ کے در پہ جا رہے ہیں, سیدہ کی بارگاہ میں جا رہے ہیں. ان کا یہ حال کیا انتظامیہ نے, ہے نا. لوگوں کو گرمی کے چھاتے نہیں, پانی نہیں, مرے ہوئے لوگوں کو دیکھ کر مذاق اڑا رہے تھے لوگ. ویڈیو موجود ہے, ہنس رہے تھے, مذاق اڑا رہے تھے. بیچارہ کوئی کہیں کونے میں پڑا ہے, کوئی کہیں کونے میں پڑا ہے, کوئی ان کو ملنے والا نہیں, کوئی دیکھنے والا نہیں. کتنے لوگ لاپتہ ہو گئے. تو یہ میرے پیاروں, تقریباً امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کا وقت قریب ہے اور دنیا کے خاتمے کا وقت قریب ہے. بہت جلد میں یہ جانتا ہوں کہ قیامت آ جائے گی, کیونکہ اللہ کے رسول سے جب صحابہ نے بار بار پوچھا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی, تو اللہ کے رسول نے فرمایا جب اونٹ اور گھوڑے کی لگام بات کرنے لگ جائے. لوگ پریشان ہو گئے, یا رسول اللہ اونٹ اور گھوڑے کی لگام کب بات کریں گے؟ میرے نبی, میرے سرکار, تاجدار, تمام نبیوں کے سردار, باد خدا, سب سے بزرگ ذات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, سیدہ کے بابا, مولا علی کے مولا, حسنین کے نانا, جانتے تھے وہ وقت آئے گا کہ گھوڑے کی لگام, اونٹ کی لگام بات کرے گی. آج جب آپ اولا, اوبر بک کرو تو جیسے آپ بیٹھو گے تو آپ کو راستہ بتانا شروع کر دیتا ہے. آگے سے لیفٹ, رائٹ, سیدھا چلو, 3 کلومیٹر پہ رائٹ مارنا, 2 کلومیٹر پہ رائٹ لے لینا, لیفٹ لے لینا. تو قربان میرے رسول اللہ پر, جو جانتے تھے قیامت تک کیا کیا ہونے والا ہے. سرکار نے پہلے بتا دیا تھا کہ اونٹ اور گھوڑے کی لگام بات کرے گی, یعنی جس پہ آپ سفر کرتے ہو اس کی لگام آپ سے بات کرے گی. آج اولا اوبر آپ سے بات کر رہا ہے, وہ لگام آپ سے بات کر رہی ہے, جو آپ کو لے کے چل رہا ہے وہ بات کر رہا ہے, آگے سے لیفٹ اور رائٹ ہے. اس کا مطلب کہ قیامت قریب ہے, بہت جلد قیامت آ جائے گی. تو خدارا میری واپس سے التجا ہے کہ حج پہ جاؤ یا عمرے پہ جاؤ, اپنے بوڑھے ماں باپ کے ساتھ جاؤ, ان کو تنہا نہ بھیجو. اور اب کسی ملک کے سارے مت بھیجو, کسی بھی ملک کے سارے مت بھیجو, کیونکہ نہ ہر شہر, ہر گاؤں, ہر دیہات, ہے نا, سب ایک دوسرے کو کافر کہہ رہے ہیں. نہ جانے کون مسلمان ہے اور کب کس کو مار دے, ہے نا. شہر کا شہر خدا بنا بیٹھا ہوا ہے. تو اپنی حفاظت کرو, اپنے گھر والوں کی حفاظت کرو. یاد رکھنا ان دلالوں سے, مکاروں سے, میں بار بار کہتا ہوں, وہ ہندو اچھا ہے, وہ عیسائی اچھا ہے, وہ کرسچن اچھا ہے, وہ بدھسٹ اچھا ہے, وہ پنجابی اچھا ہے, جس کے دل میں درد ہے, جو انسانیت کا درد رکھتا ہے. تو کربلا کے ریگستان میں نبی کے بھوکے پیاسے نواسے نے یزید کی فوجی طاقت کے سامنے اپنا سر ضرور جھکا دیا ہوتا. ہم ان شہیدوں کی یادگار ہیں جنہیں زندگی سے زیادہ شہید ہونے کا شوق ہوتا ہے. ہم ہار نہیں مانتے. تم ان سے امید رکھتے ہو جنہوں نے سیدہ کا حق کھا لیا, اہل بیت پہ ظلم ستم کیے, رسول کے گھر والوں پہ ظلم ستم کیے, جن کا کلمہ پڑھا ان کو ستایا, ہے نا. تو اللہ نے چاہا بہت جلد ان کا بھی حساب کتاب ہوگا. اور دیکھ لو انتظام کیسے ہوتے ہیں, جاؤ عراق اور کربلا کا انتظام دیکھو اور ان کا انتظام دیکھو, ہے نا. تو خدا کے واسطے سیف رہو,
अहले बैत अलैहिस्सलाम पे दरूद सलाम पढ़ते रहो, नबी आले नबी पे दरूद सलाम पढ़ते रहो, दीन अहले बैत की तरफ आ जाओ, दीन हुसैन की तरफ आ जाओ, क्योंकि दुनिया ख़त्म होने वाली है, 12वें इमाम आने वाले हैं। वही मोमिन होगा जो 12वें इमाम के साथ होगा, जो अहले बैत के साथ है, जो पंजतन पाक के साथ है, जो उनके दुश्मनों पे लानत कर रहा है, वही मोमिन है। अल्लाह पाक हम सबको दीन हुसैन पे कायम दायम रखे। अल्लाह ताला मौत से पहले हमको असल दीन समझने की तौफीक दे। मोहम्मद आले मोहम्मद पे दरूद पढ़ते रहें, खुदा का शुक्र अदा करते रहें कि तुमको अल्लाह ने अहले बैत का चाहने वाला बनाया, उनके दुश्मनों पे लानत करने वाला बनाया। अस्सलाम वालेकुम।